जनाब, जश्न आज़ादी हो और समा पेश पेश ना हो, ये भला कैसे मुमकिन है। 14 अगस्त की तारीखी और पुरमसरत मौका पर समा के हेड ऑफिस लाहौर में पाकिस्तान की 79वीं सालगिरह का जश्न मनाया गया। इस पुरवकार तकरीब में समा की पूरी टीम ने यकजा होकर वतन से मोहब्बत का इजहार किया। सब्ज हिलाली परचम की छांव तले आज़ादी का केक काटा गया और मुल्क को कौम की सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। अस्सलामुअलैकुम। जश्न आज़ादी हो और ग्रैंड सेलिब्रेशन ना हो, ये कैसे मुमकिन है जनाब। और समा के हर डिपार्टमेंट से वाबस्ता लोग हमारे दरमियान मौजूद हैं और केक कटिंग सेरेमनी का अहतमाम किया गया है ताकि आप लोगों के साथ जश्न आज़ादी की इन खुशियों को ना सिर्फ सेलिब्रेट किया जाए बल्कि हमारी समा टीवी फैमिली के साथ मिलकर जो जश्न आज़ादी का पैगाम है वो हमारे नाज़रीन तक पहुँचाया जाए। वासिफ चौधरी साहब का साथ हमें हासिल है, क्या कहेंगे सर? जी, यही कि जज्बे से जश्न आज़ादी मनाइएगा और अपनी ही आज़ादी समझ के मनाइएगा और सेफ्टी को मलूज़ ख़ातिर रखिएगा। और साइंस के अंदर उन्होंने किसी वजह से साइलेंसर जो था वो यूज़ किया था, तो प्लीज़ साइलेंसर्स ना उतारिएगा अपने मोटरसाइकिल के, हेलमेट्स पहनिएगा और हुल्लड़बाजी से परहेज़ करिएगा। और यकीन करें कि अगर आप ये सब करें और उसके साथ आप आज़ादी का जश्न मनाएं तो वो भी कबूल होता है। रऊफ साहब, आज बहुत ही ख़ास लम्हा है, मौका है। माशाल्लाह समा टीवी की पूरी फैमिली यहाँ पर हर डिपार्टमेंट से मौजूद है। क्या कमेंट करेंगे सर आज जश्न आज़ादी के मौके पर? आज का दिन जो है उसको याद रखा जाना चाहिए इस हवाले से कि हमारे बुज़ुर्गों ने बहुत कुर्बानियाँ दे के इस वतन को हासिल किया और वो कुर्बानियाँ जो हैं वो हर शोबे में लोगों ने दी हैं। 47 से ऑनवर्ड 79 था ये। अब सोच के लगता है कि कितना टाइम गुजार लिया मतलब हम लोगों ने। इसमें बहुत सी अचीवमेंट्स हैं, बड़े मुश्किल लम्हे भी आए हैं हम पे, लेकिन ये है कि आगे का मुस्तकबिल इंशाल्लाह ताला रोशन होगा। और मैं दुआ करता हूँ कि जो नौजवान जिन्होंने आगे बढ़ के अब इस मुल्क का अलम संभालना है वो अल्लाह करे कि अपने अपने शोबे में तरक्की करें। बहुत शुक्रिया वासिफ चौधरी साहब और रऊफ साहब, आप लोगों ने अपने ख्यालात का इजहार किया। नाज़रीन, इसी अज़्म और दुआ के साथ कि पाकिस्तान हमेशा सलामत रहे, समा टीवी फैमिली की जानिब से आप तमाम नाज़रीन को जश्न आज़ादी मुबारक। पाकिस्तान जिंदाबाद, जश्न आज़ादी मुबारक। समा ब्यूरो इस्लामाबाद में भी जश्न आज़ादी की पुरवकार और खूबसूरत तकरीब का एहतमाम किया गया। वफाकी वज़रा एहसन इकबाल और डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने भी आज़ादी की खुशियाँ समा के साथ मनाई। जश्न आज़ादी का केक भी काटा गया। समा का ऑफिस पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। आज़ादी की खुशियाँ भरपूर जोश व जज्बे के साथ मनाई गईं। समा टीवी की पूरी टीम को और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को अस्सलाम वालेकुम। और आज इंतहाई खुशी का दिन है क्योंकि हम पाकिस्तान के 79th इंडिपेंडेंट डे है वो हम आज मना रहे हैं। हमारे प्रेसिडेंट नदीम मलिक साहब, समा टीवी के वफाकी वज़ीर तरक्की और मनसूबाबंदी एहसन इकबाल साहब, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब मौजूद हैं। 14 अगस्त का जो दिन है ये ना सिर्फ हमें हमारे आबा व अजदाद जो हमारे बुज़ुर्ग हैं उनकी कुर्बानियों की याद दिलाता है बल्कि क़याम पाकिस्तान के मकासद और इसके अलावा जो कौमी तरक्की के लिए हमारा अज़्म है उसकी तजदीद का एक मौका भी देता है। मैं सबसे पहले दावत दूंगा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, यौम आज़ादी के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? आज 2026 में जो हम 14 अगस्त को जश्न आज़ादी के हवाले से मना रहे हैं तो इसमें जो खुशी इस दिन की मुनासबत से मुंसलिक है वो है मक्का दिफाई मुआहदा जो पाकिस्तान का सऊदी अरेबिया और तुर्किया के साथ साइन हुआ। हमारे लिए वो बहुत, मैं समझता हूँ कि काबिल फ़ख्र है पूरी कौम के लिए और पूरी उम्मत मुसलमा के लिए। उससे न सिर्फ इस खत्ते में दायमी अमन कायम होगा बल्कि हमारे जो बरादर इस्लामी ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात में इजाफ़ा होगा। और पूरी दुनिया के लिए हमने ये पैगाम जो है वो दिया है कि हम अमन के दाई हैं, लेकिन अगर कोई जारियत मुसल्लत की जाएगी किसी भी एक मुल्क के ख़िलाफ़ तो वो तीनों ममालिक पर जारियत तस्वर होगी और उसका मुँह तोड़ जवाब दिया जाएगा। हमारी खुशकिस्मती है कि ना सिर्फ सियासत बल्कि मईशत से मुतल्लिक़ भी हमारे साथ शख्सियात मौजूद हैं। वफाकी वज़ीर प्लानिंग डेवलपमेंट एंड स्पेशल इनिशिएटिव सीनियर वज़ीर एहसन इकबाल साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो यौम आज़ादी के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार करें। और आजकल एक विज़न की भी बात हो रही है कि विज़न 47 भी एक बन रहा है, तो पाकिस्तान को अगले 10-20 साल में आप कहाँ पे देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब नदीम मलिक साहब, प्रेसिडेंट समा और समा टेलीविज़न की टीम के तमाम अरकान, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, सबसे पहले मैं पूरी कौम को 79वें यौम आज़ादी की दिल की गहराइयों से मुबारकबाद दूंगा और समा की टीम को भी मुबारकबाद दूंगा कि उन्होंने इस मौके पर इस तकरीब का इनेकाद किया। ये कायद-ए-आज़म की उस जद्दोजहद
اور قربانی کا صلہ ہے کہ انہوں نے اپنی صحت اور اپنی زندگی کو داؤ پر لگا کر ہمیں یہ وطن لے کر دیا، اور اب ہمارا فرض ہے کہ ہم اس وطن کو اس خواب کی تعبیر بنانے کے لیے ہر شعبے کے اندر انتھک محنت کے ساتھ پاکستان کو دنیا کی ایک صف اول کی معیشت میں ڈھالنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ آج سے ٹھیک 21 سال کے بعد 2047 میں اس خطے میں ہم دونوں ممالک بھارت اور پاکستان تاریخ کے کٹہرے میں کھڑے ہوں گے کہ ہم نے اپنی آزادی کے 100 سالوں کے ساتھ کیا کیا ہے۔ اگر ہم اگلے 21 سالوں میں ایک تیز جست کے ساتھ دوڑیں اور کیچ اپ کریں اس چیز سے جو ہم لوز کر چکے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں وسائل دیے ہیں، کوئی وجہ نہیں ہے کہ 2047 کا پاکستان دنیا میں ایک بہترین صف اول کی معیشت اور ترقی یافتہ ملک کا پاکستان ہو۔ 2047 کا پاکستان دراصل ہمارے نوجوانوں کا پاکستان ہے۔ آج جو نوجوان کالج میں یا یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں، 2047 میں وہ اپنے کیریئر کے عروج کے اوپر ہوں گے۔ تو اس لیے میں بالخصوص نوجوانوں سے کہوں گا کہ آپ سب کا فرض ہے کہ آپ اپنی زندگی کو، اس ملک کو عظیم سے عظیم تر بنانے کے لیے اور اس ملک کو ایک مستقل اڑان دینے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو وقف کریں، اپنے شعبے کے اندر ایکسلنس کو اپنا موٹو بنائیں۔ پاکستان نے اگر اس مقصد کو حاصل کرنا ہے جو ہم چاہتے ہیں، تو پر ہمیں میڈیوکریسی کا راستہ نہیں بلکہ بہترین خوب سے خوب تر کے راستے پہ چلنا ہے، اور ہر پاکستانی کو ایک کوالٹی جد و جہد کرنی ہے اپنے شعبے میں۔ جو استاد ہے وہ تعلیم کے شعبے میں، جو ڈاکٹر ہے وہ صحت کے شعبے میں، جو تاجر ہے وہ تجارت کے شعبے میں، جو افسر ہے وہ اپنے سرکاری معاملات میں، جو صنعت کار ہے وہ اپنے شعبے کے اندر، جو سیاستدان ہے وہ اپنی قیادت کے اندر۔ اور اس پاکستان کو حقیقی معنوں میں قائد اعظم اور اقبال کا پاکستان بنانے کے لیے ہمیں ایک اقتصادی لانگ مارچ کی ضرورت ہے، اور جو ممالک کامیاب ہوئے ہیں وہ امن سے، استحکام سے، پالیسیوں کے تسلسل سے اور اصلاحات کے راستے پہ چل کے کامیاب ہوئے ہیں۔ اب ہمارے پاس مہلت نہیں کہ ہم کسی قسم کے فساد، انتشار یا ہلڑ بازی کی نظر اپنے مستقبل کو ہونے دیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ پوری قوم ٹیم پاکستان بن کر، قائد اعظم کے سپاہی بن کر، ہم سب اس ملک کو اس خواب کی تعبیر بنانے کے لیے جد و جہد کریں گے جس سے کہ پاکستان دنیا کی ایک عظیم معیشت بنے۔ مارکہ حق ہم نے جیتا ہے، اب ہم نے مارکہ ترقی کو بھی اسی جذبے کے ساتھ جیتنا ہے۔ بہت شکریہ احسن اقبال صاحب اور وفاقی وزیر ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے بڑے زبردست پیغام دیا، میسیج دیا کہ ہم سب کو کنٹریبیوٹ کرنا ہے اس ملک کے لیے، اور میں بہت مشکور ہوں اپنے سینئر وزراء کا، اور میں ریکویسٹ کروں گا اب پریزیڈنٹ سما ٹی وی ندیم ملک صاحب، احسن اقبال صاحب اور طارق فضل چودھری صاحب کے کیک کاٹیں۔ پاکستان کو اگر ترقی کی منازل طے کرنی ہے تو ہمیں بہت تیزی سے کام کرنا ہوگا۔ اگلے 21 سال میں جب پاکستان اپنی 100ویں سالگرہ منا رہا ہوگا تو اس وقت تک ہمیں 1 ٹریلین کیا اس سے زیادہ بڑی معیشت بننا ہے۔ تو میں بہت مشکور ہوں تمام جو ہمارے شرکاء ہیں، سما ٹی وی کی پوری ٹیم کا، جس میں تمام ڈپارٹمنٹس ہیں، کرنٹ افیئرز، نیوز، ٹیکنیکل، لاجسٹکس، ایڈمن، جنہوں نے کافی انتھک محنت کی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ تقریب اپنے اختتام کو پہنچتی ہے، اور میری طرف سے اور سما ٹی وی کی جانب سے آپ سب کو یوم آزادی مبارک، اور ہم چاہیں گے کہ اینڈ پہ ایک نعرہ بھی لگائیں، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ یوم آزادی اور مارکہ حق میں کامیابی، سما کے کراچی بیورو میں بھرپور جوش و خروش سے آزادی کا جشن منایا گیا۔ سندھ کے سینئر وزیر سعید غنی بھی خوشیوں میں شریک ہوئے، جبکہ سما فیملی کے ہمراہ انہوں نے کیک بھی کاٹا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ آزادی کے رنگ سما کے سنگ، سما کے کراچی بیورو میں خصوصی تقریب کا انعقاد۔ صوبائی وزیر سعید غنی بھی آزادی کی خوشیاں بانٹنے سما کراچی کے دفتر پہنچے۔ سعید غنی نے سما فیملی کے ہمراہ وطن عزیز کے 79ویں جشن آزادی کا کیک کاٹا۔ صوبائی وزیر نے پوری قوم کو مبارکباد دی۔ مارکہ حق ہوا
جس میں ہم نے اپنے سے بڑے دشمن کو بڑی ایک عبرتناک شکست دی. دنیا میں پاکستان کا مقام، پاکستان کی عزت جو ہے وہ بڑی. بھارت نے خود امریکہ کو منت کر کے اس جنگ کو رکوایا. تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانیوں کا جو اعتماد تھا اپنے دفاع کے اوپر، اپنی فوج کے اوپر، اس میں کافی اضافہ ہوا ہے. سما انتظامیہ کی جانب سے بیورو چیف اسلم خان نے معزز مہمان کو گلدستہ بھی پیش کیا.